Now what is actually this earthquake? You know the science, geology. ये earthquake क्या है? Tectonic plates होती हैं. What is tectonic plates? It's a very big solid rock, a mass, thousands of kilometers. ये बहुत बड़ी एक चट्टान समझ ले जमीन के नीचे है, कई हजार किलोमीटर बड़ी, और ये मूव करती रहती है। और जब ये दो मूव करती करती स्टक हो जाती हैं, ये मेरे पास यूएस जियोलॉजिकल सर्वे की तहकीक है, यूएसजीसी की मुसद्दका है। ये जब मूव करते करते आपस में स्टक हो जाती है, फंस जाती हैं, अब ये हिल नहीं पाती, तो स्ट्रेस पैदा होता है, और ये स्ट्रेस जब फ्रिक्शन से तेज हो जाता है तो एनर्जी रिलीज होती है। ये एनर्जी लहरों की सूरत में अर्थ को हिला के रख देती है, उसको जलजला कहा जाता है। अच्छा, ये तो बात साइंस ने कह दी, टेक्टोनिक प्लेट्स हैं, हिलती है, ये तो रीजन हो गई। वो उस वक्त क्यों खास हिलती हैं, उस जगह पर क्यों हिलती हैं, कब तक हिलती हैं, मुसलसल हिलती क्यों नहीं रहती, ये सब अल्लाह रब्बुल इज्जत की कुदरत है। ऑल दीज पैरामीटर्स आर अंडर द कंट्रोल ऑफ ओमनीपोटेंट अल्लाह। जलजले का मरकज क्या है, एपिसेंटर क्या है, बताया जा सकता है। जलजले की शिद्दत क्या है, 7.2 बताया जा सकता है। जलजले की गहराई क्या है, बताया जा सकता है। लेकिन साबित कर दो, कोई साइंस ये बता दे जलजला कब आएगा। नो साइंस कैन प्रेडिक्ट एंड एवर्ट। साइंस नहीं बता सकती जलजला कब आएगा। साइंस ने बता तो दिया कि टेक्टोनिक प्लेट्स की ये मूवमेंट है, लेकिन इस्लाम बताता है कि क्या करोगे तो जलजले नहीं आएंगे। ये इस्लाम बताता है ना, क्या करोगे तो जलजले नहीं आएंगे। These guidance are from Islam। देखें, दुनिया की तारीख में हादसात और कुदरती आफात तो भरी पड़ी हैं, और कुछ ऐसे भी हादसात और कुदरती आफात आई कि बहुत बड़ी आबादी सफा हस्ती से मिट गई, खत्म हो गई, बिलियंस चले गए। और फिर साइकेट्रिस्ट के मुताबिक ये जो जलजला होता है ना, जो इससे बच भी जाता है ना, उसको ट्रॉमा बहुत सख्त होता है। वो सारी जिंदगी वो ख्वाब उसको आते रहते हैं, हुज़्न मलाल, एंजाइटी, टेंशन, डिप्रेशन का वो शिकार हो जाता है, क्योंकि उसने अपनी आंखों के सामने ऐसे मनाजिर देख रहे हैं ना आप। वो छोटी बच्ची है, ऊपर से मलबा गिरा हुआ, उसने अपने भाई के ऊपर हाथ रखा हुआ, अपने भाई को वो बचा रही है, वो मंजर वो रिकॉर्ड हो गया है। और एक बाप है, उसको निकाला, बाप की लाश निकल रही है, तो उसका बेटा नीचे वो निकला तो जिंदा है, तो बाप ने ऊपर आके वो मलबा बाप पे गिर गया, बच्चा उसने बचा लिया। अभी मंजर जब देखेगा इंसान तो वो सोचता है कि उसकी बेबसी है, और फिर वो जो वाकया हुआ इंसान के अंदर तक झंझोड़ देता है कि वो माँ हमला थी, उसने मलबा गिरा तो बच्चे को जन्म दिया, जन्म देते साथ ही माँ भी गई, पूरा खानदान चला गया उसका, सिर्फ वो अकेला वो जो बच्चा है न्यू बॉर्न वो जिंदा है। तो इंसान के ज़हन पे ऐसे वाक़यात फिर चिपक जाते हैं। ज़लज़लों की तारीख बड़ी पुरानी है। सबसे पहला ज़लज़ला हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के दौर में आया था, जब काबील ने हाबील को हलाक किया था। ज़मीन कांपी थी, 7 दिन तक ज़मीन पे ज़लज़ला रहा था। और फिर जब हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम को ज़बह किया, चट्टान पे लिटाया, ज़लज़ला आया था, अर्श और कुर्सी हिल गए थे। आसमान पर ये जो सूरज है ये अपनी जगह से हिल गया था और आसमान सुर्ख हो गया था। और फरिश्तों ने अर्ज की थी, अगर अल्लाह किसी को अपना खलील बनाता तो इनको बनाता। और अल्लाह ताला ने हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को अपना खलील बना लिया। हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम की कौम पे भी ज़लज़ला आया था, उन्होंने उस ऊँटनी को मार दिया था, उस ऊँटनी को जो निशानी थी, ज़लज़ला आया। शुएब अलैहिस्सलाम की कौम पे ज़लज़ला आया। ये नाप तोल में कमी करते थे, हक पूरा नहीं देते थे, ज़लज़ला आया इनके ऊपर, हक पूरा दो। असहाबे फील के ऊपर जो काबा गिराने के लिए आया था, उसमें भी ज़लज़ला आया था। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम जब 70 बंदे लेकर गए कोहे तूर पे, ये 70 वो थे जिन्होंने गाय की पूजा नहीं की थी, ऊपर गए, अपने 70 बंदों से कहा कि अब पाकी हासिल करो, रोजा रखो। और फिर वो बादल आया, सबने सजदा किया और अल्लाह का कलाम सुना। अल्लाह ने फरमाया ये करो, ये ना करो। और फिर ये फरमाया कि जो गुनाह हुआ है ना, इसकी तौबा पे जानें ली जाएंगी, अपने आप को कत्ल करना है। तो जब वो बादल छट गया, इन 70 ने कहा कि बाकी बातें हैं, लेकिन ये जो तौबा पर जान लेने का कहा गया ना, हम उस वक्त तक नहीं मानेंगे जब तक एलानिया रब को देख नहीं लेंगे। उसी वक्त ज़लज़ला आया। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने रिक्वेस्ट की, अल्लाह की बारगाह में अर्ज की। अल्लाह ने फरमाया, मेरी शान ये है कि मैं जिसे चाहता हूं अपना अजाब पहुंचाता हूं और कोई दखल अंदाजी नहीं कर सकता, वो अल्लाह है। और मेरी रहमत की शान ये है कि मेरी रहमत हर चीज को घेरे हुए है, दुनिया में हर मुसलमान, हर इताअत गुजार, हर नाफरमान को घेरे हुए है। और एक ज़लज़ला उस वक्त भी आया था, नबी मुकर्रम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की विलादत हुई
کفر چھٹ گیا، ظلمت دور ہوئی، نور ہی نور آ گیا، زلزلہ آیا، یہ کسرا کے 14 کنگرے گر گئے تھے، اور کعبے کے اندر جو بت تھے اوندھے منہ گر گئے تھے۔ اور ایک زلزلہ تب آیا جب حضور صلی اللہ علیہ وسلم احد پہاڑ پر تھے، ساتھ ابو بکر صدیق ہیں، عمر فاروق ہیں، عثمان غنی ہیں رضی اللہ تعالیٰ عنہم اجمعین۔ ہلا احد پہاڑ تھا، حضور نے اسے ٹھوکر مار کے فرمایا تجھے پتہ نہیں تیرے اوپر ایک نبی ہے، ایک صدیق ہے اور 2 شہید ہیں۔ اللہ اس نظر کی اس طاقت پہ قربان جو اس دن بھی دیکھ رہے تھے شہید کون ہے۔ حضرت عمر فاروق اعظم کے دور میں بھی زلزلہ آیا، زمین کانپی، عمر فاروق اعظم نے درہ نکال کے زمین کو مارا اور کہا کیوں ہلتی ہے؟ کیا عمر نے تیرے پہ عدل نہیں کیا؟ تو میرے محترم سامعین کرام، یہ زلزلہ، بی بی عائشہ صدیقہ فرماتی ہیں جب زنا کو حلال سمجھا جائے گا، شراب پینے لگیں گے اور گانے باجے کو مشغلہ بنا لیں گے، اللہ کی غیرت کو جوش آئے گا اور زمین کو حکم ہوتا ہے کہ وہ زلزلہ برپا کر دے۔ حضرت شعیب علیہ السلام کے دور میں زلزلہ آیا، ناپ تول میں کمی تھی۔ حضرت صالح علیہ السلام کے دور میں زلزلہ آیا، نبی کی نافرمانی تھی، اور حضور نے فرمایا انتظار کرو سرخ آندھیوں کا، زمین میں دھنس جانے کا، زلزلوں کے آنے کا، صورتیں بدل جانے کا۔ کب؟ جب زکوٰۃ کو تاوان سمجھا جائے گا، جب بندہ اپنی بیوی کی اطاعت کرے گا، ماں کو چھوڑے گا، جب لڑکا اپنے دوست کی بات مانے گا، باپ کی بات نہیں مانے گا، جب گانے باجوں کی کثرت ہو جائے گی، جب شراب عام ہو جائے گا، جب مسجدوں میں شور ہوگا، جب امانت دبا لی جائے گی، جب بعد میں آنے والے پہلے والوں کو برا بھلا کہیں گے۔ اور پھر یہ بھی بتایا جا رہا ہے کہ اللہ تعالیٰ کی قدرت کو، اللہ تعالیٰ کی شان و عظمت کو تم چیلنج نہیں کر سکتے، اس کی جباریت، قہاریت کا تم اندازہ نہیں لگا سکتے۔ اے بندے تو بڑی ترقی کر گیا ہے، مانتے تو بڑی ترقی کر گیا ہے، تیری بنائی ہوئی جیمز ویب ٹیلیسکوپ وہ آسمان پر گئی ہے، ٹیلیسکوپ ہے 13.6 بلین لائٹ ایئرز پر دیکھ رہی ہے اس وقت، یہ 13.6 ارب نوری سال پر دیکھ رہی ہے، بڑی ترقی ہے۔ تیرا بنایا ہوا X-15 جہاز یہ سپر سونک نہیں ہے، ہائپر سونک ہے، یہ آواز کی سپیڈ سے 5 گنا تیز اڑتا ہے، 4250 مائلز پر آور کی سپیڈ سے۔ اور سپر کمپیوٹر جو ٹینیسی میں پڑا ہوا ہے، اوک ریجز نیشنل لیبارٹری میں، فرنٹیئر سپر کمپیوٹر ہے یہ، اور اس کی کیلکولیشن آپ اندازہ لگا سکتے ہیں، یہ 1 سیکنڈ میں 1 کوانٹلین کیلکولیشن کرتا ہے، کھربوں 1000 کے اوپر 6 کی ویلیو ہے۔ اتنی ترقی کر گیا، تو نے صحرا میں جدید شہر بنا لیے، تو نے سمندر کی تہ میں نئی عمارتیں بنا لی، لیکن یاد رکھ اپنی بے بسی کو اور اوقات کو یاد رکھ، تیری ساری آکڑ اللہ کی پکڑ کے آگے ختم ہے، کیوں؟ وہ مالک ہے۔ لا تعلق نہ ہو اپنے رب سے، قبر و حشر کے معاملات کو یاد رکھ، مرضی نہ مرضی اسی کی چلنی ہے۔ جب مدینے میں زلزلہ آیا تھا تو حضور نے فرمایا تھا تمہارا رب چاہتا ہے کہ تم اپنی خطاؤں پر معافی مانگو۔ حضرت عمر بن عبدالعزیز نے خط لکھا، زلزلے کے حوالے سے اپنی حکومت کو کہا یہ زلزلہ جب آ جائے اس کے جھٹکے سزا کے طور پر آتے ہیں، تم صدقہ و خیرات کرتے رہا کرو۔ زلزلہ ہمیں کتنا بڑا سبق دے کر جاتا ہے۔ پہلا سبق تو یاد رکھیے گا، your life can change in a split second without you even anticipating or expecting۔ 1 سیکنڈ میں آپ کی زندگی بالکل بدل سکتی ہے، اندازہ بھی نہیں ہے، قیاس اور گمان بھی نہیں ہے، سارے سپنے خواب لے کر سوتے ہو، اچانک سب کچھ بدل جائے گا۔ اور نمبر 2، you could be living comfortably with no financial hardships but you may become recipient of zakat۔ تم بڑے امیر ہو، تمہارے پاس کوئی معاشی بدحالی نہیں ہے، جیبیں بھری ہوئی ہیں، لیکن سیکنڈ میں تم زکات لینے والے بن سکتے ہو، کچھ نہیں رہے گا تمہارے پاس۔ رات کو تم سوتے ہو عام طور پہ رشتہ داروں دوستوں کا بغض، حسد، کینہ، دشمنیاں لے کے، اور یہ زلزلہ صبح آیا تھا، صبح کے وقت وہ ساری دشمنیاں کینے لے کر دبے کے دبے ہی رہ جاؤ گے، اٹھ نہیں پاؤ گے۔ تو معاف کر دو، معاف کرنا سیکھو، معافی مانگنا سیکھو۔ یاد رکھو ہر ایک کو توبہ کی سعادت نہیں ملا کرتی، توبہ جلدی کر لینی چاہیے۔ زندگی بہت مختصر ہے، جتنا ٹائم ملا ہے اسے اللہ کی یاد میں گزارو، رٹ صرف اللہ کی ہے۔